बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जल फरजहुम अला अदाहुम अजमईन। अस्सलामु अलैका या रबीअल अनाम व नज़रतल अय्याम मौलाना साहिबल अस्रि व ज़मान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। यंतंगा विलादत बा सआदत मुंजी आलम बशरियत यूसुफ हज़रत ज़हरा उम्मीद अइम्मा अलैहिमुस्सलाम दी मुनासिबत का पेशा पेश तबरीगो तहनियत अर्ज़बित इंशाअल्लाह मौला इमाम ज़मान अरवाहुना लहुल फ़िदाए फ़िक़्पो यरंग नहीं का हमेशा राज़ी दुखन व दे बंदाव निशितंग नुगनंग अतंग करार तांशिक व खुरी फ़िक़्पे जमाल नूरानी पे यरंग नंगा शुख्मो थोंग मयुद पे खुदास नसीब बशिक इंशाअल्लाह। दिछन पो लेग से ना अज़मत अंगंग से पिछन कि शायद बाज़ उलमा शब क़द्र इन नज़र बहुत पदी एहतिमाल तगत मिसल शब क़द्र खुसूसियात के तो रोज़ीन तकसीम छचा इन ज़रबा अदुचोस या हज छायुत पना या इंसानी उम्र चामच बचा इन चामच खैरात या इंसानी के शर नबलात होंचा इन दोन मुक़द्दर छायुत पिछन चिगिन ज़रबी दी हिसाबी दी खुसूसियात कुंदियाँ यूँ बछासों से छाना अहल बैत अलैहिमुस्सलाम संग कसल मौलिद शब क़द्र पैगम्बर फ़िक़्पुल्लाह खुदा शज़द बसंग दो न बराबर अचंग अहल बैत फ़रिज़ दिसन पो मखसूस बसतांस पे पिछन चिक अमाल मन मंगमोयत खुलासा दिसन पे अनुक नशुन चिक इंशाअल्लाह इशारा बैत कि दो न अनुक न चिक नतंगा गुस्ल तंग मोयत पाओ गुनाह कुन तखफीफ ना यंग मुछायत भी सबब छचा इन लो निज़र से शब बेदारी बा शब अहिया खुरंगा दियनु गतान हलचांस बा से दुख पो शब बेदारी बा युत पो दो सुफारिशों से खुसूसन इस्तिग़फ़ार ना फ़िक़्र ना दुआ ना दो नज़रिए का अगर दिछन पो शब बेदारी बस निछते दुआ न इस्तिग़फ़ार ना दो न मसरूफ़ न मशगूल जगन के तो बहश पुखई फ़रिज़ हमेशा दुख पयुत पे जगह छचाइन इस्तराहतगाह छचाइन गुनाह बख्शिश छचाइन खुलासती के आता सुफारिशों से दो चौक हंचिगिन कि फ़रिश्तगान कुन सुना ज़िक्र अनुक सुना तस्बीह अनुक तहलील अनुक रुकू न सजदा न दोन अनुक मशगूल दुख पयुत पे हंचिगिन ज़रत सुमेर से का ज़ियारत मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि खुशा बहाल कसाने की करबला लथोन तंग मुर्न ज़ियारत बायुत पे दुआ मसों तगरीस ना मन सक बस कम ज़ियारत पहुँता दाव इन ज़रत तवज्जुह दुख से इमाम हुसैनी तरफ ला हिंदक चोशी कसों से तंग नज़र बस में तरफ ला अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू दा हिसाब चिक तवज्जुह दुख पा अजीज़ान दिल मुजगुन शरीअत इस खोंस पे दी चीज़ात कुन गता थुन सदना सी बरकत का इमाम हुसैन फ़िक़्पे क़ियाम न शहदाए करबलाए इनायत न खोई ज़हमत हिसाब पे का इमाम हुसैन फ़िक़्पे शितान थोन इन खुरी फ़िक़्प सबब सुं दी मारिफ कुन थुन चुक बिज़र भी तरफ ला तवज्जुह बुज़रत जबीर इसी का मता दुआ मन मामूद दुआ कुन चिचिक दुआए कुमेल कि लेक से ना सुफारिशों से कि मौला अमीरुल मोमिनीन इस दिसन पे फ़जीलत न दोन बयान बस है ना मस्जिद बसरे अनु खुरे असहाब के तो खोरे दें जलसत तश्कील तांसियोद खन देखे न कुमेल ज़रत मौला फ़िक़्पो खुदा हाफिज़ी बस सों से लजुक पे का मौला ज़िम्स खान सों दुआए कुमेल मौला फ़िक़्पे के नंगल सबसे यूँ ज़रे दुआए कुमेल के लेक्सन सुफारिशों से दो मिन मंग खुद मौला इमाम ज़मानी फ़िक़्पे बारे दुआ के तो आता मफ़ातियाँ योतंग सलावात शाबानिया व दोन दोन तस्बीह सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर इस पर या ज़रचना खुलासा दुआ आता मन मंगमोयत व दो नानु आता फ़िक़्र फ़िक़्र मन दिसन पे मंगमो वारिद सोंसियोत कि गज दो ने रुगना छसा इन मोती फ़िक़्र सुमा इशारा बित फ़िक़्र चिक पोंग तंगा शाम न खुफ्तानी बार पेनुक खज बस इंशाअल्लाह न ताचा शाम न खुफ्तानी बार पेनुक फ़िक़्र का आदश भी मोतु ये चोलंगिज गिज बस क्योंचिन सलाम गिज सों हमुति लजुक पे का सूरह कुल हुवल्लाहु अहद पर इस पर चू
یا روایت چنچوشی حضرت دی ساپگا رسپرچو گا رکعت رره که حمد الجوک پیکا قل هو الله احد پو زرچا نیسی که سلام تانتے کنا این اسپانده تر پیکا بچا فیق پو شم سلجوک پیکا یا ربی اغفر لنا دور اسپرچو یا ربی ارحمنا دور اسپرچو یا ربی تب علینا دور اسپرچو و دی لجوک پیکا قل هو الله احد پو نیشور ساقشک تلاوت بوس دی لجوک پیکا سبحان الذي يحيي الموتى ويميت الأحياء وهو على كل شيء قدير یوزر زرد دیو تمام دی فیق پی ثواب انکسال مولد دنیا نا آخرت من چی حاجات چلنا حاجات شرعیہ دیو خدا ارسان بزاد پوز روا بچائین دعا مستجاب بچائین و تسائین موید پی اثر شک اعطاه الله کتابه بیمینه حسکیاں اتاں یود شیسلا جوک پہ کہ نامہ عمل پو پرونده عمل پو یا ٹانگستان دی آیونس ٹانگستان کے تو سعادت نشانی یونستان کے تو ذلت نخواری نشانی دی فیق پو مال لگھون کے تو حسکیا کھوئے پرونده عمل پو ٹانگ لگ پیانو شزدے بولو و یوں موید پی لوز حق پا خداس بلا کنی شتیانوگنا سترنگ سے جگ چاہیے پس دیو شام نا خفتان بار پیانوگ دیا غاتی شامی سنت فیق رکعت بھی بعد میں آتے اس خود دیا حساب پہ کیا دو بار دیا نو بانا انشاءاللہ دیا ثواب پو نیز کے شزدے بچا و ایام فیق رکعت نیز خفتانی فیق پو شم سلجوک پہ کیا کسال مولد سورہ حمد پو شم سلجوک پہ کیا قل یا ایوہ الکافرون پو زیر رس پچک نیز رسی کا سورہ حمد تلجوک پہ کیا قل هو الله احد بزر چا دی لجوک پہ کیا دو مفاتیحن یوں سے دی فیق پو کہ دی لجوک پہ کیا دعا چگو تقریباً صفحہ چک انشاءاللہ مفاتیحن رکنا زرچا دو تقدیر کے تو زرچا ما سونگا تو آتی سر بورما ساگاہ زرچا ما چھانگا تو مشکل میں فیق پو بچا دیکھنا سجدے انوک سون سنا رسپنگشو یا ربی رسپنگشو زر لو یا اللہ رسپردون زر دیکھنا لا حول ولا قوة الا باللہ دو رسپردون ما شاء اللہ رسپرچو لا قوة الا باللہ بسنگ رسپرچو زر لو دیکھنا صلوات تنسنران حاجات کن چول امام صادق فیق پس کسال مولد فواللہ قسم بخدا زرد خدا لنزگا ان کسال مولد اگر دی فیق بس خدا ایک نیرز حاجات چلنکا تو نمکھوری قطرات نا تھک سام سے نمکھور تھک سے دہ حساب پو اگر خدا ایک حاجات چلنا خداز دونی کے یرنگ تھن چک چاین کھری فضل و کرمی کا انشاءاللہ پچھانا دیو البتہ خدا حکمت عشیپا کہ کھری دی بندہ پہ مصلحت دوگا من دوگا دہ حساب پہ کا لیکن ہاتھ خالی لخستوں گا زخچہ من جویا یا یرا مصلحت یودنا غتی مصلحت یودنا خدا زیاو شزده بیت یا مدنا یا بلا چلنت یا مدنا آخرت لنگ غتا ذخیره شچا انزریت خب یا فیاغونی انوگنا دی فیاغ پوکی غتا هم شب نیمه شعبان دو من باقی ایام کنی انوگ فیسسن روز جمعه شب جمعه لسفارش نوسیوتن نماز جعفر تیارین جعفر تیاری فیق پہ فیق رکعات اجبیوت رکعات اول پہ کہ نزنیز بس ہے رکعات اول پہ کہ سورہ حمد پہ زر لشک پہ کہ سورہ زلزال در چاہین اذا زلزلت الارض زلزالها نیسری سی رکعات پہ کہ غطا زر چین سورہ والعادیات پہ سمیری سی رکعات پہ کہ نزنی سی کا سلام تھا چین ہے موتو یہ چولا سمیری سی رکعات پہ پہلا گا سوران زرد سمیری سی رکعات پہ کہ سورہ ناصر زرچین اذا جاء نصر اللہ والفتح وجبیری سی کا قل هو اللہ احد پو تانا دینو سورہ کنزر ادی سورہ زلزال عادیات دون اگر دون کا تو مشکل سونا کا تو لغمون دیاو دون شانا کا تو قل هو اللہ احد زرنا چاہ مشکل مد دی سورہ پو زر لشک پہ کا تسبیحات اربعہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پو رسپت چوغا زربت اے سوری ریابنا یا رسپت چوغا
Fiara kajbi sonde garere ke surat chang selajjuk peka tasbihat arba'a por espa choga zerchin. Dekana rukuya yot. Rukuya yan di tasbih por esper chu zerchin. Rukuya na gole ne lajjuk peka sami Allah mizabata aditana de lan selajjuk peka yang resper chu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Secde anu chet yan resper chu. Secde anu gole ne resper chu. Nisri secde anu yan resper chu. Nisri sajda na gole na lans baba sandullah yang resper chu. Chana rakaat cici ke chachin 75. Urdun chunaga 75 tasbihat arba'a chachin. Dia tus nisri zikan dia baca kulle fyara ka adis bar la chachin 300. Sanju 75 4 zarb taman zamson 300. Tanaddu yantes मुश्किल बुझुंचे आदू गाह इंसान ला जहमत छचिंदे आदू छुंचे फैसान सरमार दोन ला मुश्किल थो या जवान सा लिजादी मसला शरीफ अर्जा बेद आया दी तस्बीहात अरबाउन किमतज फगन उगजरचाइना नमाज जाफर तैयार लेक सन सिफारिश सों सता हाजात को निमिंगना गुनाह बख्शिश मिंगना फ्याक पुंगज जचो राहत आसानी के बासनार ग्याबना छुम से लजुक पे के जरबा यंचाइना यामीन जरबाना रवायत इज़मोले दो अच्छा मुश्किल में यारे फ्याक बेन डूल इंचिक हाता या लास में इंचिक आदि चाना को इंसान फ्याक हालत yang duk sebaca chana mana lhaqmo do ma chana ka to chi boju surah zilzal na adiyat na surah nasr na qul huwallah do ठीक में ना qul huwallahu ahad पजर ना dik chom se lajjuk pe ke yara dale na chi boju tasbihat arba'a 300 बार तिलावत बना दिख चाहिए दो अच्छा मुश्किल में अब दूँ आता गा है छनफ्याक इंशाअल्लाह तौफीक सुनखान लाजीज़ा नमाज जाफर तैयारी के लाइक सना सिफारिश सुनसेत मुश्किलात मिंगना हाजतुन गोई मिंगना दिके माना सिफारिश तो आसान बात मिंगना आता कैसल मुलद नमाज शब बखान छनफ्याक बखान इसकी छनफ्याक शफ़ वितर मिनमा शुफ वितर मिनमा प्यारा क्या दरगात बातां अदियन उगलज बीदा हिसाब बना दी या हद तंगतिस दिया नाफिला मगरिब बेदे ngati शामी सुन्नती प्यारा क्या आज भी अदियन उमल लखों दी नमाज जाफर तैयारी नियत पे क्या छाना आता हर जगह आता बायन चाहिए इंदी के लाइक सना सिफारिश सोंसेत व तस्बीहात अरबाउ सरियाब नजर ना दिखचा दुमिन मांगता खुलासा फ्याक मामूद इंशाअल्लाह दूंगा छसारी जिसखान को नंते खदमल्ला अर्जा बस फैससां दिसान पे अनु यारां मंगा मौला इमाम असर अरवाहुना लहुल फिदाई फक पे तरफ ला हकीकत के सिंह तवज्जुह बस खुरंग वासिता करारता से खुदा के न चलचा मरीज मर्जा यंग को निमिंगना दुनिया के नरगल खनामवाद को निमिंगना व फैससां खुरी फक पे ज़ुहूर प शुखमो बस खुदा कुल जरे खुदा के न चलचा व यारां नंगिस निंग कुन इमाम असर अरवाहुना लहुल फिदाए नज़र छायुद पे लायक नशाइस्ता इन मुद बिस्निंग गुन दुचोस हालत च करार तो ज़रे आक़िबत अमर पे यरंग नंगी शिचस पे ख़दम बखैर सोंसी ज़रे दुनिया में मिंगना बारान रहमत मिंगना औलाद मिंगना खुलासा चिकची मिंगना दुआ बचा यंतंगा मिकना इल्तिमास दुआ अल्लाहुम्मा अज्जिल फ़ी फ़रज मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।